अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। 16 मई हफ्ते का दिन का आगाज हो गया है। सबसे पहले तो पूरी कौम तमाम काम काज छोड़कर सजदा शुक्र अदा करे, शहबाज शरीफ साहब का शुक्रिया अदा करे और झोलियां उठा उठा के शहबाज हुकूमत को दुआएं दे कि पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की कीमतों के अंदर कमी का ऐलान कर दिया गया है। कमी तो बहुत बड़ी है, यानी आप ऐसे समझें जैसे पेट्रोल फ्री हो गया है, क्योंकि पाकिस्तान के टीवी चैनल्स ने खबरें चलाना शुरू कर दी है कि पेट्रोल की कीमतों में बहुत बड़ी कमी। पाकिस्तानी अवाम के लिए खुशखबरी, गर्मी और महंगाई के सताए हुए अवाम के लिए ताज़ा हवा का झोंका, बहुत बड़ी खुशखबरी, बहुत बड़ा रिलीफ शहबाज शरीफ ने कर दिखाया। नवाज शरीफ की शाबाश। शहबाज शरीफ ने कौम का दुख दर्द जो है वो देखते हुए पेट्रोल की कीमतों में बड़ी कमी कर दी और आईएमएफ के प्रेशर को जूते की नोक पर रख दिया गया। शहबाज शरीफ का दिल अवाम के लिए धड़कता है। शहबाज शरीफ ने करोड़ों पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए। ये खबरें इस वक्त चलाई जा रही हैं और टाउट माफिया जो है वो अब तलवे चाट रहा है और वो बता रहा है जी बहुत बड़ी कमी की गई। कमी क्या हुई है जी? 5 रुपए पेट्रोल, 5 रुपए डीजल सस्ता कर दिया गया है। बहुत बड़ी कमी है। 415 रुपए का पेट्रोल था, 415 का डीजल था, अब 410 रुपए का हो गया। ये बहुत बड़ी कमी है और इससे यकीनी तौर पे बिजली भी सस्ती हो जाएगी, पेट्रोल गाड़ियां किराए भी सस्ते होंगे। ईद से पहले ये बहुत बड़ा तोहफा है और अब यकीनन 25 करोड़ लोग जो अपने मोटरसाइकिल की अपनी गाड़ी का पेट्रोल घर में पंखे नहीं चला पा रहे, तो वो कुर्बानी भी दे लेंगे, वो बकरा भी खरीद लेंगे, गाय भी खरीद लेंगे। और क्योंकि बहुत बड़ा रिलीफ है और टोटो ने इस वक्त और पूरी नून लीग ने आसमान सर पे उठाया हुआ है कि देखा शहबाज शरीफ को अवाम का कितना दर्द है। हालांकि बेशर्मी क्या है, जब पेट्रोल महंगा करना होता है उस वक्त तो सिंगल डिजिट के अंदर तो नहीं महंगा किया जाता, उस वक्त तो पता ही नहीं होता, ट्रिपल डिजिट, डबल डिजिट। और जब सस्ता करना हो, एहसान जतला जतला के और बता बता के कि हम कितने बड़े हाथम ताई हैं, हम कितने सखी बाप के बेटे हैं और हमने कितनी बड़ी सखावत कर दी है, हमने कितना एहसान कर दिया है कि हमने पेट्रोल और डीजल 5 रुपए सस्ता कर दिया। बहरहाल अडियाला जेल के हवाले से बात करनी है, क्या कॉल दी गई है, क्या पीटीआई करने जा रही है, क्या खबरें आ रही हैं और किस तरह से कश्तियां जला दी गई हैं। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक खास तौर पे जरूर दिया करें। सबसे पहले जनाब, मैं पिछले 2-3 दिनों से आपको बता रहा हूं, अगरचे मैं फरवरी से बताता हुआ आ रहा हूं कि ये जो पीटीआई करने की कोशिश कर रही है, जो सुहेल अफरीदी साहब या अचकजई साहब करें, ये कामयाब नहीं होंगे। सुहेल अफरीदी साहब जितनी भी मुलाकातें कर लें ट्रैप होंगे। जो मुझे रेगुलर लोग देखते हैं वो जानते हैं। सुहेल अफरीदी साहब पे मैं तनकीद भी करता हूं और ऐसे ही नहीं, मेरी कोई दुश्मनी तो नहीं है ना सुहेल अफरीदी साहब से कि मैं उन पर तनकीद करूं। मैं तो शहबाज शरीफ साहब पे भी तनकीद करता हूं, जाती दुश्मनी तो किसी से भी नहीं है, बहरहाल पॉलिसीज पर। तो सुहेल अफरीदी साहब को बताया था, यानी रिपोर्ट किया था, बताया था कि भाई ये ट्रैप होंगे, धोखा खा जाएंगे। ऐसा ही हुआ। अब पिछले 2-3 दिनों से मैं वीलॉग कर रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं कि ये जो खबरें आ रही हैं कि पीटीआई ने मुजामत करने का फैसला कर लिया है, ये खबर मुझे हजम नहीं हो रही। इसलिए कि एक तरफ ये कहते हैं कि बैकडोर चीजें चल रही हैं, गारंटीज दी गई हैं, सितंबर तक का वक्त है, कौमी हुकूमत बना दी जाएगी, खान को रिहा किया जाएगा, ये होगा वो होगा। दूसरी तरफ अगर ये अभी मुजामत की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब यह कि इनके मुज़ाकरात भाई नाकाम हो गए, इनको कुछ नहीं मिला। यानी फिर यही मतलब है ना, वरना आपकी बातचीत भी हो, आपको गारंटीज भी दी गई हूं और आप कहें कि सितंबर तक सब्र करना है, फिर आप मुजामत क्यों करेंगे? फिर तो आप उसी तरह चुप करके बैठेंगे ना। और ये तो कोई बात नहीं, वर्कर का प्रेशर है, वर्कर का प्रेशर तो पहले भी, वर्कर को तो जूते की नोक पे रखते हैं माजरत के साथ। लेकिन अब खबर सुन लें, अभी जरा खबर सुन लें, आपको वही जो मैं कह रहा था ना कि ये मामला को गड़बड़ है, वही बात हुई है। अब सुनिए, हुकूमत और तहरीक तहफ़्ज़ुज़ यानी पाकिस्तान के दरमियान पसे पर्दा मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। ज़राए मुज़ाकरात की नाकामी के बाद तहरीक तहफ़्ज़ुज़ यानी पाकिस्तान ने यह फैसला कर लिया है कि अब मुज़ामत होगी और इसलिए आज कौमी असम्बली में महमूद अचकज़ई ने 3 दिन का हुकूमत को टाइम दिया है। दूसरी जानब सुहेल अफरीदी मंगल के दिन पेशावर से काफिले की सूरत में अडियाला जेल आएंगे।
جس میں لوگوں کو بھی زیادہ تعداد میں لانے کا پلان ہے، کم از کم 10,000 لوگ لانے کا پلان ہے۔ یعنی یہ طے پایا ہے کہ سہیل افریدی باقاعدہ بن ٹھن کے قافلہ لے کے جیسے لانگ مارچ ہوتا ہے اس صورت میں اڈیالہ جیل کی طرف آئیں گے، اور پھر جو ہے وہ 10,000 لوگوں کا ٹارگٹ ہے کہ 10,000 کم سے کم لوگ جو ہے وہ ہونے چاہیے، اور راستے میں مختلف ایم پی ایز اپنے قافلے کے ہمراہ ان کو جوائن کرتے جائیں گے۔ اب معاملہ بڑا اہم ہوگا، آگے پنجاب پولیس ہوگی، جیسے ہی وہ اٹک کراس کریں گے تو کیا وہ اڈیالہ پہنچ سکیں گے یا نہیں پہنچ سکیں گے، یہ الگ ڈیبیٹ ہے، لیکن ایک ایکٹیویٹی، ایک بڑا جسے کہتے ہیں پریشر بننا، وہ والی ایک موومنٹ وہ ضرور شروع ہوگی، اور لوگوں کا سہیل افریدی پر یا سہیل افریدی سے امیدیں دوبارہ وابستہ ہو جائیں گی، کیونکہ لوگ مایوس ہوئے ہیں نا شدید، کیونکہ دیکھیں ہم جو بات کرتے ہیں نا وہ عوام سے مل کر لوگوں کی رائے سن کر کرتے ہیں، ایسے ہی نہیں کہ بند کمرے کے اندر بیٹھ گیا تجزیے جھاڑنا شروع کر دیا کہ سہیل افریدی غدار ہے، فلانا 2 نمبر ہے، فلانا 1 نمبر ہے۔ لوگوں سے ملتی ہیں، دیکھتی ہیں، پوچھتی ہیں، سمجھتی ہیں، اس بیس پہ بات ہوتی ہے نا، ورنہ ہوا کے اندر آپ چھوڑیں گے تو پھر تو آپ رانا عظیم بن جائیں گے، پھر تو آپ کہانیاں سنائیں گے۔ اور یہ بہرحال یہ ایک بڑی ایکٹیویٹی۔ اچھا، پھر 28ویں ترمیم، عادل بزئی صاحب کا بیان آیا، اس میں وہ کہتے ہیں 28ویں ترمیم کے خلاف ہم نے فیصلہ کیا ہے، آر یا پار، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، جو ہونا تھا ہو گیا، جو ظلم میرے ساتھ کرنا تھا کر لیا، یہ زندگی لینا چاہتے ہیں تو لے لے، تیار ہو۔ انہوں نے کہا بھائی ہم نے فیصلہ کر لیا ہے، آر یا پار ہوگا، اب نہیں کہ 26ویں ترمیم پر بھی خاموشی، 27ویں پر بھی خاموشی، تو اب اس طرف نہیں ہم جائیں گے، اب دما دم مست کلندر ہوگا۔ اور پھر دیکھیں اچھا زئی صاحب جو بولے تھے اسمبلی کے اندر، اس کے بعد بھی جو میں نے ویلو کیا، میں نے آپ بتایا تھا کہ چیزیں گڑبڑ ہیں، اس کا مطلب یہ اچھا زئی جیسا بندہ جو بالکل خاموش ہو کے بیٹھ گئے تھے، اگر انہوں نے ملاقاتیں شروع کر دی ہیں، پیپلز پارٹی کی حمایت کر رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مل رہے ہیں، تو ظاہر ہے پلان تو کوئی ہے، اور اسی طرف معاملات جا رہے ہیں۔ اچھا، میں پیٹرول کی ویڈیو کے شروع میں پیٹرول اور ڈیزل کی بات کی، آج کیا ڈرامہ کیا ہوا، ڈرامہ دیکھے آپ نے؟ خبر کیا ہے، اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات قیمتوں میں اضافے کی سمری وزیر اعظم شہباز شریف کو بھجوا دی۔ پیٹرول کی قیمت میں 71 روپے 40 روپے اور 40 پیسے اور ڈیزل کی قیمت میں 56 روپے 46 پیسے بڑھانے کی تجویز۔ یہ ہوتی ہے ڈرامے بازی۔ مجھے بندہ پوچھے، مجھے کوئی بتائے، سوری آدھی رات ہے، غلطی کے لیے معذرت، مجھے کوئی بتائے کس حساب سے پیٹرول کی قیمت میں 71 روپے 40 پیسے کی تجویز ہے؟ کوئی سمجھ بھی آتی ہے نا، کچھ سمجھ بھی تو آنی چاہیے نا، کس حساب سے پیٹرول دنیا میں مہنگا ہوا ہے، یا آپ کو سبسڈی ختم کر رہے ہیں، یا کیا آلریڈی آپ 160% آپ ٹیکس لے رہے ہیں؟ پھر کون سی آپ کو جو اوگرا نے سمری بھیجی تھی کس بیس پر؟ کسی بیس پر ہوتی ہے نا، جیسے یہ میرے پاس مائک ہے، سستے سے مائک ہے، اب میں آپ کہوں کہ یہ مائک 20,000 کے، کس بیس پہ؟ کوئی سمجھ آنے والی بات ہے؟ کس لحاظ سے؟ کیا ان کے اوپر یہ کور سونے کا کور چڑھا ہوا ہے، یا یہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ استعمال کرتے رہے ہیں، یا عمران خان صاحب نے اس پہ سائن کیے ہوئے ہیں؟ نہیں، کوئی سمجھ آنا چاہیے نا، بے تکی سی بات ہے۔ 71 روپے، معاملہ کیا ہے؟ لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، احسان جتلانے کے لیے، حاتم طائی کی قبر پر لات مارنے کے لیے کہ دیکھو مشکل فیصلہ، قوم کے لیے ہم نے مشکل فیصلہ بھائی کر دیا، جو رکے تو کوہ گراں تھے ہم، جو چلے تو جاؤں سے گزر گئے، ہم نے بھائی جاؤں کی بازی لگا دی، ہم نے نہیں سوچا، ہم نے مشکل فیصلے، ہم نے خود بوجھ برداشت کرنے کا فیصلہ کیا ہے، ہم نے 71 روپے بڑھائی نہیں بلکہ 5 روپے کم کر دیے، اور وقت پڑنے پر، ضرورت آنے پر، جب پیٹرول دنیا میں سستا ہوگا، فری ہوگا، تو پھر ہم اور سستا کر دیں گے۔ تو یہ نوسر بازی اس قوم کے ساتھ ہو رہی ہے۔ آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، آپ کا فیڈ بیک بڑا ضروری ہوتا ہے، بار بار اس لیے کہتے ہیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کوئی آپ کے فیڈ بیک سے پیسے نہیں ملتے، تاکہ بہتری ہو سکے، آپ کیا جاننا چاہتے ہیں، کیا آپ کا اوپینین ہے، کیا سوچتے ہیں، کیا اچھا لگتا ہے، کیا برا لگتا ہے، تو ذرا اس سوال سے امپروومنٹ ہو سکے، یہ اصل معاملہ ہوتا ہے۔ بہرحال پاکستان زندہ باد۔